इंशाल्लाह अगली पेशी पे आमिर फारूक होगा या हम होंगे, ये आपको बता दें। इसके पीछे जी सर, खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब से आज आपकी मुलाकात हुई, तो पहले तो मुलाकात के हवाले से थोड़ा बता रहे हैं, उन्होंने क्या खान साहब से आपकी क्या गुफ्तगू हुई? खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब ने वाज़ेह अल्फाज में जैसे आपको कहा है कि आपके हुक्म की कोई तामील नहीं हो रही, नए मेरे वकला को मुझसे मिलने दिया जा रहा है, जिस पर अदालत ने बड़ा सख्त नोटिस लेते हुए सुपरडेंट जेल को बुला के हदायत की और आर्डर किया इन राइटिंग कि इनके वकला को और इनकी फैमिली को आपने मुलाकातें करवानी हैं। दूसरी बात जो आज हुई, वहाँ जो इमरान खान साहब ने पूरी कौम को जो मैसेज दिया है, यही कहा है कि पूरी कौम तगड़ी हो जाए, मैं मजबूत हूँ, मुझे ये लोग नहीं तोड़ सकते, किसी सूरत नहीं तोड़ सकते, मैं कौम के लिए मैं पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तान में ही रहूँगा और पाकिस्तान में ही मरूंगा, मैं मुल्क से भागूंगा नहीं, मैं इन कुव्वतों का मुकाबला करूंगा, इस कौम को इस दलदल से, महंगाई के दलदल से, और जो हमारे ऊपर 40 सालों से जो मुसल्लत जो गुंडे बदमाश जो है सियासतदान, उनकी छुट्टी करवाएंगे। और दूसरी बात, उन्होंने साफ कह दिया मैं किसी अदारे से नहीं डरता, न एस्टेब्लिशमेंट से डरता हूँ, लेकिन पाकिस्तान की फौज मेरी फौज है, मेरे मुल्क की फौज है, मैं उसकी इज्जत करता हूँ, ये उनके अल्फाज हैं। और वो कहते हैं कि हमने पूरे मुल्क के अंदर अवाम को मेरा पैगाम दे दें कि हमें जो है इलेक्शन चाहिए, इलेक्शन करवाए हुकूमत, और जल्द से जल्द करवाए ताकि मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी आए। इलेक्शन होने चाहिए, जीते जो मर्जी। सर इलेक्शन तो कारकुनों को जल्द से इकट्ठे होने नहीं दिया जा रहा, तो टिकट कौन लेगा, इस हवाले से खान साहब ने स्ट्रेटजी बनाई हुई है? जी, इस पर स्ट्रेटजी खान साहब ने बहुत वाज़ेह बनाई हुई है, उसका हम इंशाल्लाह अगली तारीख के आपको मुकम्मल जो है रोड मैप देंगे कि इलेक्शन में किस तरह हम जा रहे हैं। पीटीआई को लेके खान साहब का जो हुक्म है, वो जो है उनकी इंशाल्लाह स्पोक्स पर्सन उनकी बहन होगी, और वो आपको सबको बताया करेगी कि आइंदा सियासत में क्या कुछ होना है। हम वकला जो हैं, हम कानून के जो है केस के बारे में हमसे जो सवाल करना है वो हम उसका जवाब देंगे। खान साहब के थोड़ा वो जाली के पीछे से आपसे मिले थे या उनको कोर्ट रूम के अंदर बुलाया हुआ था? नहीं, हमें वकला को बाहर एक कमरे में बिठा के मुलाकात करवाई गई, लेकिन कोर्ट रूम का जो एक है वो वही होती है, जाली लगी होती है, और अंदर जज और वकला होते हैं, वो सामने थे हमारे, इस तरह वो थे, इस तरह हम थे। खान साहब ने शेव वगैरह की हुई थी आज? बिल्कुल शेव थी, और बड़े हशाश बशाश थे, और खुश भी थे कि मैं जो है इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए जेल के अंदर हूँ, ये भी आपको बता दूं। उनको खबरें हैं सारी बाहर की? जी, वो खबरें का तो इस बात का तो इल्म नहीं, लेकिन वो एक बात कहते हैं कि मेरे मुल्क के अदारा जो है अदलिया स्पेशली, उसको तबाह किया जा रहा है, कुछ अदारों ने उनको यरगमाल बनाया हुआ है, उनको भी आज़ाद करवाना है, मुझे चाहे कुछ हो जाए। पैगाम है पूरी कौम के लिए, अपनी अदालतों को मजबूत करो। नवाज शरीफ के हवाले से उनको कुछ बताया गया? पता है नवाज शरीफ को बहुत बड़ा रिलीफ मिला? जी, बताया, उनको सारा पता था कि कल जो नवाज शरीफ को जिस तरह मिली, उसकी अपील भी बहाल होगी, जमानत भी मिल गई, और यहाँ तक कि जो कानून कहता है कि इमरान खान को ये कागजात जो है केस के दिए जाए, वो आमिर फारूक साहब ने पिटीशन डिसमिस कर दी, बात ही नहीं सुनते। आज ये पैगाम दे दिया है कि आमिर फारूक के पास मेरा कोई केस ना सुनवाया जाए। अच्छा सर, आमिर फारूक के हवाले से आपने पीटीआई की जो लीगल टीम है 3 से 4 दफ़ा यही बातें कर चुकी है, और यही इन पर अमल भी किया गया है, लेकिन उसके बाद फिर आप आमिर फारूक के पास ही चले जाते हैं। जाते नहीं, आमिर फारूक चीफ जस्टिस है, मार्किंग उसने खुद करनी होती है, खुद वो पिटिशनों को नंबर लगवा के अपने पास रख लेता है। इंशाल्लाह अगली पेशी पे आमिर फारूक होगा या हम होंगे, ये आपको बता दें। इसके पीछे कैसे? देखिए, हम अदालत का हिस्सा हैं, हम वकील जो हैं अदालत का हिस्सा है, अदालत में हमारे साथ चलना होता है। अगर एक आदमी कहता है, शरेआम कह रहा है कि मुझे इस पे इत्मीनान नहीं है, कोई किसी किस्म का मुझे नहीं है इस पे इत्मीनान कि ये शख्स मेरे साथ इंसाफ करेगा, एक दफा नहीं कई दफा कह चुका था, वो शख्स क्यों बज़द होके और किसके कहने पर इमरान खान के केस सुन रहा है, क्यों नहीं ट्रांसफर करता इन केसों को? इंशाल्लाह अगली पेशी में बताएंगे उसको, हाई कोर्ट में भी आप नहीं सुन सकते और ना ही आपके पास सुनाना चाहते हैं, जो फैसला करना करो। सर आप इतना लेट क्यों आए? अगर आप पहले होते तो शायद इधर तक ना हालात ना पहुंचते जिस तरह आप जा रहे हैं। नहीं, देखिए, क्लाइंट ने जब मुझे वकील करना तब मैंने आना था, और मैंने आपको पहले भी आपके व्लॉगर्स में बता चुका हूँ जो कुछ अदारे कर रहे हैं। मैं आप साफियों को भी बता दूं, अरशद शरीफ का अगर आज तक कातिल नहीं गिरफ्तार हुआ तो कल को आपको पकड़ने वाला भी कोई गिरफ्तार नहीं होगा। इसलिए आपने हमारी 2007 की तहरीक को कामयाब किया, हम आपके साथ खड़े हैं। और मैं एक बनाने जा रहा हूं लॉयर्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन, इंशाल्लाह लाहौर में इसी हफ्ते उसका ऐलान कर दिया जाएगा। अली अहमद कुर्दा आ रहे हैं कोयटा से, और हम तहरीक शुरू कर रहे हैं, मुल्क के अंदर आइन के मुताबिक इंतखाबात कराए जाएं, और वकला इंशाल्लाह लाहौर में निकले हुए हैं, अब पूरे पाकिस्तान में निकालेंगे। आप ऑफिशियली आप पीटीआई लॉयर टीम का हिस्सा बन गए? जी, मैं और सिकंदर जुल्करनैन।
ٹھیک، آپ کس طرح کے کیسز دیکھیں گے؟ دیکھیے ہم جو ہے جو طریقہ کار ہے قانون کے مطابق ہم کیس کو کریں گے، قانون کے مطابق ہی چلیں گے، لیکن جہاں ناانصافی ہوتی نظر آئے گی، جیسے ہم نے عامر فاروق آپ کو بتا دیا، عامر فاروق صاحب سے میں گزارش کروں گا خدا کے لیے عدلیہ کو بچاؤ، کہیں یہ نہ ہو کہ ہمارا وکلا اور آپ کا آمنا سامنا ہو جائے۔ اچھا، جی لیکن سر جب ان سے عامر فاروق سے ریلیف ملتا رہا تو اس وقت کب ملتا رہا؟ کبھی نہیں ملا اس سے، کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ریلیف دے کے ان سے قانون کے مطابق دیکھیے قانون میں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے کاپیاں دینی ہیں، بھئی کاپی وکلا کے پاس نہیں ہے، کیس کیا لڑنا ہے ہم نے؟ قانون کہتا ہے کاپیاں دینا بیانات کی اور جتنے بھی سیفر کے متعلق ہیں۔ خان صاحب کو عامر فاروق کی عدالت سے کتنی دفعہ ضمانتیں ملی ہیں اور لانگ ٹرم کے لیے ضمانتیں ملی؟ سر میں گزارش میں گزارش کرتا ہوں، وہ چھوٹے چھوٹے ریلیف دیے ہیں اس نے، اصل ریلیف جو ہے یہ ہے سیفر کا کیس۔ اب اگر وہ آپ کی بات نہیں مانتے تو پھر بات منانے کی نہیں، ہم کہتے ہیں اگر قانون پہ عمل نہ کیا تو دوسرا راستہ اپنائیں گے آپ؟ ہم کوئی بھی راستہ اختیار کر سکتے ہیں۔ ہمیں انسٹرکشنز مل گئی ہیں آج خان صاحب سے بھی اور شاہ محمود قریشی صاحب سے بھی کہ ہمیں اعتماد نہیں ہے عامر فاروق پہ، بڑی کورٹ میں کہہ دینا اس کو، پھر ہاتھا پائی ہے۔ ہاتھا پائی نہیں۔ دیکھیں ہم قانون دان ہیں، قانون کا راستہ اختیار کریں گے، ان کو ہی اپلیکیشن دیں گے کہ جی آپ نہ سنیں ہمارا کیس۔ آج سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، کیا آپ ان کے خلاف ریفرنس دائر کریں گے؟ پھر بات جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے میں آپ کو صاف بتا دوں، آلریڈی پہلے بھی ایک ہمارے سابق جج کی فلم بنا کے چلائی گئی جس کی وجہ سے یہ جو دہشت فوجی عدالتوں کو فیصلہ نہ ہو سکا۔ 14 مئی کے فیصلے کی کنٹمپٹ جو تیار پڑی تھی جس پہ حکم ہونا تھا کہ الیکشن کیوں نہیں کرائے، ان پہ کنٹمپٹ لگائی جائے، وہ کیوں نہیں سنی گئی؟ وہ بلیک میل کیا گیا ایک جج صاحب۔ 2 ججز کی کچھ پراپرٹیوں کی موویز بھی ہیں اور موویز بھی ہیں، پتہ نہیں کون کون سی ہیں، جن کو ادارے استعمال کر کے ان سینئر ججز کو جو ہے بلیک میل اور ہراساں کر رہے ہیں۔ میں آپ کو صاف بتا دوں یہ ادارے بلیک میل اور ہراساں کر رہے ہیں ہمارے ججز کو، ہم ججز کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ کانسٹیٹیوشن کے محافظ ہیں، ہم ان کے سپاہی ہیں، ہمارے ججز محافظ ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان ہمارا چیف ہے، ہم اس کے سپاہی ہیں، اور انشاءاللہ آئین کی بحالی اور دستور کی بحالی تک ہم جنگ لڑتے رہیں گے۔ آپ سمجھتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی بھی کوئی اس طرح کی کوئی کمزوری ہے؟ بظاہر تو یہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ ان ججز کے جو اثاثہ جات دیکھیں، ان کے بیٹوں کے اور ان کے دمادوں کے اثاثہ جات ہی دیکھ لیں کم از کم، سب بات سامنے آ جائے گی جس کی وجہ سے یہ بلیک میل ہو رہے ہیں۔ تھینک یو جی بہت شکریہ سر، آپ سے بات ہوتی رہے گی۔ آفتاب باجوہ صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے آفیشلی اب پی ٹی آئی کی جو قانونی ٹیم ہے اس کو جوائن کر لیا اور عمران خان صاحب سے آج ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے۔ ملاقات میں انہوں نے جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اب یا ہم نہیں ہوں گے اگلی سماعت پر، یا چیف جسٹس عامر فاروق نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اگر ہمیں قانونی طریقے سے ہماری بات نہیں سنی جاتی تو ہم دوسرا راستہ اپنائیں گے۔ اب دوسرا راستہ کیا ہو سکتا ہے وہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا، لیکن میرے خیال سے اب پی ٹی آئی نے جارحانہ انداز اپنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آفتاب باجوہ صاحب کی جو ایڈیشن ہے قانونی ٹیم میں وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اب جو بات ہے وہ قانونی معاملات سے بڑھ کر آگے نکل چکی ہے، اور ابھی آپ نے گفتگو بھی سنی آفتاب باجوہ صاحب کی۔ بہرحال ابھی ہم آپ کو جو آج کیس ہوا ہے اس حوالے سے سلمان صفدر صاحب کی گفتگو ہے وہ بھی سناتے ہیں۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔